मालूम है, जो होने वाला हो भी मालूम, उसको मालूम है कि मेरे बंदों में कुछ बंदे ऐसे हैं, मेरे बंदों में कुछ बंदे ऐसे हैं। Now put the volume up. Straight have it so low, now you got it low and before you have it high. पाकिस्तान में रहे तो फातिहा ये है कि कब्रिस्तान में रहे तो और इन्हीं बंदों में कुछ बंदे ऐसे हैं जो फातिहा का नाम सुनते ही चेहरे का जोग्राफिया बिगड़ जाता है। तो मेरी बनाई हुई जमीन पे चलता है और फातिहा से इनकार करता है, मेरा दिया हुआ खाता है, फातिहा से इनकार करता है, मेरी दी हुई अक्ल का गलत इस्तेमाल करता है, मेरे दी हुए इल्म को गलत रुख पे इस्तेमाल करता है, तो अपने को समझता क्या है? मैं कादिर हूं, तू मखदूर, मैं मालिक हूं, तू ममलूक, आई एम अनलिमिटेड, यू आर लिमिटेड। तू अपने को समझता क्या है? मैं मौला हूं, तू बंदा है, मैं माबूद हूं, तू आबिद है, मेरी दी हुई जमीन पे चलता है, फातिहा से इनकार करता तो चल। यह हो सकता है कि तू अपनी दुकान पे फातिहा न पढ़े, अपने दारुल उलूम में फातिहा न पढ़े, अपने जामिया में फातिहा न पढ़े, अपने इज्तिमा में फातिहा न पढ़े, अपने घर में, लेकिन सुन, जब तू अपने घर में फातिहा नहीं पढ़ेगा तो मैं तुझे तेरे घर से उठाकर अपने घर में लाऊंगा। फजर में 4 फातिहा पढ़वाऊंगा, दोहर में 12 फातिहा पढ़वाऊंगा, असर में 8 पढ़वाऊंगा, और सोने नहीं दूंगा जब तक 17 फातिहा न पढ़ूंगा। अब सीधी और साधी बात यह है कि फातिहा वो भी पढ़ते हैं, फातिहा हम भी पढ़ते हैं, फजर में वो भी पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, जोहर में वो भी पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, असर में वो भी पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, मगरिब में वो भी पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, फर्ज में वो भी पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, वाजिब में वो भी पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं, सुन्नत में वो भी पढ़ते हैं, फातिहा भी पढ़ते हैं। जब दोनों पढ़ते हैं तो काहे को लड़ते हैं? लड़ने की वजह यह है कि हम दोनों की किस्मत अलग है। पढ़ते वो भी है, पढ़ते हम भी है, मगर हम फातिहा मसरूर होकर पढ़ते हैं, वो मजबूर होकर पढ़ते हैं। लगे हाथ एक पॉइंट और सुन लो, ये जो कुरान है कहां से शुरू हुआ? फातिहा से। पूरी दुनिया में जो कुरान है आज, और जब शुरू करते हो तो किससे शुरू करते हो? सूरह। अब एक कुरान फातिहा से शुरू हुआ तो आपको एतराज नहीं हुआ मुसलमान फातिहा से शुरू हो जाए? तो किताब ही पे तो अमल कर रहा। और तीसरा पॉइंट ये है, ये बताओ आज जो कुरान इस सुन्नियत के मरकज में मौजूद है, वही इस्लाम में, वो कहां से शुरू होता है? हमारे जो और मराकीज हैं वहां कहां से शुरू होता है? सुन्नियों के तमाम इदारों में, हनफियों के सारे इदारे में, उनके इदारों में, सब जगह, अमेरिका में, यूरोप में, अफ्रीका में, एशिया में, ऑस्ट्रेलिया में, तमाम मुल्कों में। One side. And look another side. ये कुरान जब अल्लाह ने नबी को दिया तो कहां से शुरू हुआ? नो, जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम जब लेकर आए तो कहां से शुरू हुआ? अल्लाह ने जब सबसे पहले नबी को दिया तो कहां से शुरू हुआ? अल्लाह ताला आप लोगों को अच्छा रखे, मेरी नॉलेज बढ़ाई बता करके कि इक़रा। ओके, मोस्ट वेलकम एंड आई एम वेरी थैंकफुल फॉर योर कोऑपरेशन। तो इक़रा से अब सुनो, पूरा कुरान खुदा ने नबी को दिया, पूरा कुरान बंदों को, कंप्लीट कुरान रसूल को मिला, कंप्लीट कुरान बंदों को। लेकिन जब नबी को मिला तो इक़रा से, बंदों को मिला फातिहा से। तरतीब बदली क्यों? माय क्वेश्चन, द क्वेश्चन arises here, व्हाट इज द क्राइटेरिया ऑफ द चेंज ऑफ द लिस्ट? जिस तरह पैगंबर को कुरान दिया गया वैसे ही हमें क्यों नहीं दिया? देने वाला
الغیب ہے. عالم الغیب کو معلوم ہے کس ترتیب سے قیامت تک دینا ہے. تو جس ترتیب سے ہمیں دیا ہے اسی ترتیب سے نبی کو کیوں نہیں دیا کہ پہلے الحمدللہ ہے, پھر الف لام میم, پھر سیقول جیسے پاروں کے نام ہے. نہ نبی کو دیا اقرا سے, بندوں کو دیا فاتحہ سے. محبوب کو دینے کی ترتیب اور بندوں کو دینے کی ترتیب اور. پورا قرآن نبی کو ملا, پورا قرآن ہمیں بھی ملا, لیکن نبی پر نزول کی ترتیب اور ہے, ہم بندوں کے حصول کی ترتیب اور. ہمیں جب ملا 30 پارا تو اس ترتیب سے نہیں جس ترتیب سے نبی کو دیا. نبی کو دیا تو ترتیب اور, بندوں کو دیا تو ترتیب اور. یہی تو خدا بتانا چاہتا ہے مولویوں, کان کھول کر کے سن لو, تم قرآن پانے میں میرے رسول کی طرح نہیں ہو. قرآن پانے میں تم میرے قرآن پانے میں رسول کی طرح نہیں. اب تو بات صاف ہو گئی, جب قرآن پانے میں ہم رسول کی طرح نہیں ہیں تو قرآن سمجھانے میں بھی ہم رسول کی طرح نہیں ہیں. اہدنا, کم ٹو دی پوائنٹ. اہدنا الصراط المستقیم. ایک صاحب نے اس کا ترجمہ کیا ہے شو اس رائٹ پاتھ. میں چکرا گیا, اردو میں ترجمہ کیا اے اللہ ہمیں صحیح راستہ دکھا. دکھا سیدھا صحیح راستہ. اب یہ صحیح کس کا ترجمہ ہے؟ یہ رائٹ کا ترجمہ صحیح اور رنگ کا ترجمہ غلط. صحیح غلط, رائٹ رنگ. اس میں رائٹ تو ہے نہیں, مستقیم ہے, اور مستقیم مانے اسٹریٹ. قسمت میں سیدھا ہے ہی نہیں. اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں صحیح راستہ دکھا. یا اللہ اتنا بڑا عالم اور ابھی تک دیکھا ہی نہیں. تو جب جماعت کے سربراہ سیدھا راستہ دکھا ہی نہیں, دیکھنے کی بات کر رہا ہے, دکھا, تو پیچھے چلنے والوں کا کیا حشر ہوگا؟ مسئلہ دیکھنے کا نہیں ہے. سنی مسلمانوں اپنی قسمت پہ ناز کرو. تمہیں سیدھا راستہ دیکھنا نہیں ہے. ہم سیدھا راستہ دیکھ چکے ہیں. ہم نے صدیق دیکھا, ہم نے فاروق دیکھا, ہم نے ذوالنورین دیکھا, ہم نے حیدر کرار دیکھا, ہم نے حسن مجتبیٰ دیکھا, شہید کربلا دیکھا, زین العابدین دیکھا, محمد باقر دیکھا, جعفر صادق دیکھا, غوث اعظم دیکھا, داتا گنج بخش دیکھا, غریب نواز دیکھا. ہمیں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں چلنے کی ضرورت ہے. دیکھنے کی ضرورت نہیں. جس نے صدیق کی صداقت دیکھی ہو, صحابہ نے ان کی افضلیت دیکھی ہو, اسے سیدھا راستہ نہیں دیکھنا ہے. اب تو پیر پکڑ کے صدیق اکبر کا کہنا بس ہمیں چلنے دیں, ہمیں چلاؤ. فاروق اعظم جیسے آپ چلے ہمیں چلاؤ, عثمان غنی آپ چلے ہمیں چلاؤ. تو ہم چلنا چاہتے مولا. ہماری دعا یہ نہیں ہے کہ اللہ میں سیدھا راستہ دکھا. اب غوث اعظم کو دیکھنے کے بعد اب دیکھنے کی کیا ضرورت؟ غریب نواز کو دیکھنے کے بعد اب دیکھنے کی کیا ضرورت؟ اور جس نے مجدد الفسانی امام ربانی شیخ احمد سرہندی کو دیکھ لیا ہے, اس نے کیا دیکھا؟ سیدھا راستہ ہی تو دیکھا. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کو دیکھا, سیدھا راستہ ہی تو دیکھا. اپنے پیر و مرشد کو دیکھا تو سیدھا راستہ ہی دیکھا. بات دیکھنے کی نہیں ہے, بات چلنے کی ہے. تب اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت, مجدد دین و ملت, محب رسول, عاشق سادات, علم و فضل,